अस्सलाम वालेकुम। वो एक अच्छे खाते पीते घराने की खूबसूरत लड़की थी। माँ की लाडली तो बाप की शहजादी थी। कौन सी ऐसी ख्वाहिश थी जो कि उसके वालिदैन ने पूरी ना की हो। सम्मन ने जवानी की दहलीज पर कदम रखा तो सरापा हुस्न ने आगे बढ़कर उसका इस्तकबाल किया। उसने ऐसा कद और रंग रूप निकाला कि जो देखता बस देखता ही रह जाता। आला तालीम का शौक़ उस हुस्न की देवी को यूनिवर्सिटी तक ले गया। वो तो यूनिवर्सिटी पढ़ने के लिए जाती, मगर बहुत से नौजवान उसके दीदार की खातिर अपनी पढ़ाई भूल जाते। कई अमीरजादे उसके आगे पीछे फिरते, मगर वो किसी को घास ना डालती। उसकी तवज्जो अपनी तालीम पर मरकूज रही। मगर एक लड़का जिसका नाम काशिफ था, उस पर मोहब्बत के डोरे डालने में कामयाब हो गया। उन दोनों की दोस्ती बढ़ती ही गई, जो कि आगे चलकर प्यार और मोहब्बत में बदल गई। और काशिफ ने तालीम मुकम्मल कर लेने के बाद शादी के लिए सम्मन को राज़ी कर लिया। सम्मन के घर वाले उसकी शादी कहीं और करना चाहते थे, और वो भी अपने माँ बाप को मायूस नहीं करना चाहती थी। मगर क्या करती कि चापलूस लड़के ने उस पर जैसे जादू कर दिया था, लिहाजा वो भी उसकी हाँ में हाँ मिला देती। यूनिवर्सिटी से फारिग होने के बाद उनकी मुलाकातें तवील होती गईं। सम्मन के माँ बाप उसकी शादी की तैयारियों में मसरूफ़ थे, मगर काशिफ ने उसे घर से भागकर शादी करने के लिए राज़ी कर लिया। काशिफ ने सम्मन को बहुत सा पैसा, जेवरात और दीगर कीमती अशिया भी साथ लाने की हिदायत की, ताकि मज़े से दोनों ज़िंदगी गुजार सकें। रात के मुकर्रर वक्त काशिफ ने सम्मन को फ़ोन किया कि वो बस पहुंचने ही वाला है। तुम सारा सामान, रुपया पैसा और जेवरात लेकर मेरी अगली कॉल पर फ़ौरन घर से बाहर आ जाना। सम्मन सारे सामान के साथ तैयार बैठी थी, मगर उसके दिल में तरह तरह के हौल उठ रहे थे। साथ वाले कमरे में उसके वालिदैन सो रहे थे, जिन्होंने अपनी बेटी के लिए क्या कुछ नहीं किया था। मगर बेटी आज क्या करने जा रही थी, गैरतमंद वालिदैन तो शायद इसी खबर से भी मर जाते। बेचैनी और परेशानी को कम करने के लिए वो इधर उधर टहलने लगी, और फिर ताज़ा हवा के लिए वो छत पर आ गई। वो बार बार टाइम देख रही थी। इसी असना में एक गाड़ी उसके घर से कुछ फासले पर रुकी। मगर ये क्या, उसका दिल लम्हे के हजारवें हिस्से में जैसे रुक सा गया हो। गाड़ी में से चार लड़के बाहर निकले, जिनमें से एक उसका होने वाला शोहर था। काशिफ ने बाकी तीनों को कुछ हिदायत दी और उन्हें वहीं छोड़कर अकेला गाड़ी लेकर आगे आ गया। घर के सामने पहुंचकर उसने सम्मन को फ़ोन किया। सम्मन ने लर्जते हाथों कॉल अटेंड की तो काशिफ तेज़ी से बोला, जल्दी से बाहर आ जाओ, मैं तुम्हारा इंतज़ार कर रहा हूँ। और हाँ, जेवरात, नकदी और कीमती सामान ज़रूर लेते आना। जल्दी आओ, वक्त बहुत कम है। सम्मन जो छत पर उसे सामने देख रही थी, उसके सवालात को नज़रअंदाज करते हुए पूछने लगी कि वो वादे के मुताबिक अकेले ही आया है ना। काशिफ कदरे नागवारी से बोला, हाँ, मैंने अकेले आना था तो ज़ाहिर है अकेले ही आया हूँ। तुम फौरन आओ, वक्त कम है। वो घड़ी की तरफ देखते हुए दोबारा बोला, मगर सम्मन पर तो जैसे सकूत तारी हो गया। वो अगले लम्हे बोली, काशिफ, तुम सच कह रहे हो ना, तुम अकेले आए हो। सम्मन के दोबारा पूछने पर काशिफ पर जैसे शक गुजरा। वो फौरन नरम अंदाज अपनाते हुए बोला, मेरी जान, तुझसे झूठ कैसे बोल सकता हूँ। किस तरह यकीन दिलाऊं कि मैं तन्हा हूँ। आओ और ख़ुद देख लो, मैं अकेला आया हूँ। चंद लम्हे दोनों तरफ खामोशी छा गई। आखिर सम्मन बोल पड़ी। हकीकत तो वो अपनी आंखों से देख चुकी थी और उसकी पूरी प्लानिंग भी सुन चुकी थी, क्योंकि काशिफ ने जब पहले कॉल की थी तो जल्दी में उसने कॉल काटी नहीं थी, बल्कि ऐसे ही चलती रही
اور سمن ساری باتیں سنتی رہی۔ جب کاشف اپنے ساتھیوں کو ہدایات دے رہا تھا کہ سمن سے پیسے اور زیورات کیسے لوٹنے ہیں اور کسی ہنگامی صورتحال سے کیسے نمٹنا ہے، پھر ایک لڑکے کی آواز سنائی دی، کاشف یار، سونا اور نقدی تو ہم اپنے قابو میں کر لیں گے، مگر اس گول مٹول سمن کا کیا کریں گے؟ دوسرا لڑکا فوراً بولا، پگلے، اسے بھی ساتھ ہی لے آئیں گے۔ تیسرا لڑکا بولا، ہاں ہاں یار، کیوں نہیں، اس کی الہڑ جوانی کے مزے لے کر ہی چھوڑیں گے۔ پھر کاشف کی آواز بلند ہوئی، یارو، میرے ساتھ رہو گے تو ایسے ہی مزے کرتے رہو گے۔ پھر چاروں نے یک بارگی کہکا لگایا اور خوب ہنسے، جبکہ ادھر سمن اس بے وفائی پر بہت دکھی تھی اور یہ سوچ کر اس کا دماغ معاف ہوئے جا رہا تھا، لیکن اب کاشف کسی سچے عاشق کی طرح اداکاری کر رہا تھا اور سمن کو جلدی بلا رہا تھا۔ سمن کی آنکھوں سے آنسو رواں تھے۔ اس نے ایک فیصلہ کر لیا اور وہ کانپتی ہوئی آواز میں بولی، کاشف، میں نے تمہارا بھیانک چہرہ دیکھ لیا ہے، خدا را چلے جاؤ یہاں سے اور پھر دوبارہ کبھی میرے گھر کا رخ نہ کرنا۔ اگر تم دوبارہ یہاں آئے تو جان لو میں بہت برے طریقے سے پیش آؤں گی۔ میں تمہاری اصلیت جان چکی ہوں۔ تم دوست نہیں بلکہ لٹیرے ہو۔ جاؤ، دفع ہو جاؤ یہاں سے۔ مجھے ہر ایک نے تجھ سے تعلقات بڑھانے سے روکا تھا، مگر تمہاری چاپلوسی کا شکار ہو گئی۔ میں نے کسی کی نہ سنی، یہاں تک کہ اپنے ماں باپ کو دھوکہ دینے چلی تھی۔ ان کی آنکھوں میں دھول جھونک کر میں تم پر اعتبار کر بیٹھی تھی اور تجھے نہ پہچان سکی۔ میرا پیچھا چھوڑ دو اور یہاں سے دفع ہو جاؤ۔ تھمن کی باتیں سن کر چلاک کاشف ایک لمحے کے لیے چکرا گیا کہ بنا بنایا کھیل بگڑنے لگا۔ وہ کہنے لگا، سمن، تجھے غلط فہمی ہوئی ہے، میں تمہارے لیے کچھ بھی کر سکتا ہوں۔ مگر سمن نے اسے بری طرح جھڑک دیا۔ کاشف اب اپنی اصلیت پر اتر آیا اور غصے سے بولا، تم اگر میری اصلیت جان ہی چکی ہو تو پھر سن لو کہ سیدھی طرح زیور اور نقدی میرے حوالے کر دو، ورنہ میں تمہاری تصاویر اور ویڈیوز سوشل میڈیا پر ڈال دوں گا۔ پھر تم کسی کو تو کیا، اپنے گھر والوں کو بھی منہ دکھانے کے قابل نہ رہو گی۔ تمہارے حق میں بہتر یہی ہے کہ جیسے میں کہہ رہا ہوں اسی پر عمل کرتی جاؤ اور اپنی عزت بچا لو۔ سمن پر اس کی دھونس دھمکی کا ذرا بھی اثر نہ ہوا اور اس نے کاشف کی بات ماننے سے انکار کر دیا اور کہنے لگی کہ جاؤ، جو جی میں آئے کر لو، میں کسی صورت تمہیں پھوٹی کوڑی نہیں دینے والی۔ میری آنکھیں کھل چکی ہیں اور تم شیطان صفت انسان کی اصلیت جان چکی ہوں۔ دفع ہو جاؤ یہاں سے، ورنہ میں پولیس کو بلوا لوں گی۔ اتنا کہہ کر سمن نے کال کاٹ دی۔ وہ زارو قطار رونے لگی اور اللہ تعالیٰ سے اپنی غلطیوں کی معافی مانگنے لگی۔ وہ بہت دیر تک ایسی کیفیت میں رہی اور پھر اسے ایسا محسوس ہوا کہ کسی نے اس کے سر پر ہاتھ رکھا ہے کہ گویا اس کی دعا قبول ہو گئی ہے۔ اس کے دل پر بوجھ اتر چکا تھا۔ وہ نم آنکھوں کے ساتھ سیڑھیاں اتر کر کمرے میں چلی گئی اور جائے نماز بچھا کر اللہ کے حضور سر بسجود ہو گئی کہ اس کی عزت تار تار ہونے سے بچ گئی۔ ہمارے معاشرے میں روزانہ اس طرح کے کئی واقعات رونما ہوتے ہیں کہ نوجوان لڑکیاں جذبات میں آ کر لڑکوں کے جھانسوں میں آ جاتی ہیں اور گھر کی چار دیواری کو پھلانگ کر اپنے ماں باپ کی عزت اور اپنی جوانی کو داغدار کر دیتی ہیں۔ ایسی لڑکیاں کبھی سکھ کی زندگی نہیں گزار سکتیں۔